نے किसी से वफा नहीं की। जिन्होंने इनको पानी पिलाया है, इन्होंने वो हाथ काटे हैं। फिर ये भी आप कहें ना, फिर ये भी फैसला गलत था कि आपने इन जालिमान को सपोर्ट किया। अफगानिस्तान में जो आज इंडिया की गोद में बैठ रहे हैं, ये सर इंडियन एजेंट हैं। इस्लाम दुश्मनों का, इंसानियत दुश्मनों का, दहशत गर्दों का, फितना अल खवारिज का मिलकर मुकाबला करें। ये कोई दीन से ताल्लुक नहीं है। मैं इन्हें इंसान भी नहीं समझता। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इंतहाई अफसोसनाक ख़बर है, नौशहरा KPK का ज़िला है और वहाँ पर बहुत ही मशहूर मदरसा है, पूरी दुनिया में उसकी पहचान है, जामिया हक़ानिया। वहाँ पर धमाका हुआ और जो जामिया हक़ानिया के सरबराह थे, प्रिंसिपल थे मौलाना हामिदुल हक, वो उसमें जुमे का दिन था और जामे शहादत उन्होंने नोश की है। जामिया हक़ानिया की एक अपनी तारीख़ है कि जब अफ़गान रशिया वार थी तो नेटवर्क के सरबराहान हों या फिर स्टूडेंट्स के अमीर हों, जिसमें मुल्ला मोहम्मद उमर है, तो वो इस मदरसे में पढ़ते रहे। अब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और जो मौजूदा आर्मी चीफ है हाफिज़ जनरल आसिम मुनीर, वो पुरअज़्म है दहशत गर्दी का ख़ात्मा करने के लिए और फितना ख़वारिज का लक़ब भी दे चुके हैं और बार बार अपनी तकरीरों में और जो ISPR की प्रेस रिलीज़ आती है इसका इजहार भी करते हैं। अफ़गान हुकूमत को भी बार बार मुतनब्बे इस हवाले से किया जा चुका है। लेकिन ये जो हुआ है जामिया हक़ानिया में, जो खुदकुश हमला हुआ और जो उसके प्रिंसिपल हैं उन्होंने शहादत नोश की, ये एक अलार्मिंग सूरत हाल है। तो मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी उल्फत मुगल साहब मौजूद हैं। उल्फत साहब, ये तो अपने मोहसिनों का ख्याल नहीं कर रख रहे अब। सर, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और दिल बोझल है कि हम अपने दीन को बदनाम कर रहे हैं। नाम तो इनके साथ मुसलमानों का जुड़ा हुआ है ना, तालिबान खुद को कहते तो मुसलमान हैं। इन्होंने आज अपनी मदर इल्मी पे हमला किया है। हम तो दीन की तालीम इतनी नहीं रखते। आज भी हम अपने प्राइमरी स्कूल के सामने से गुजरे ना, नजरें झुका लेते हैं कि मेरा जो स्कूल है यहाँ से मैं पढ़ के निकलूं। ये कैसे तालिबान है कि जिन्होंने आज अपनी मदर इल्मी को पर हमला कर दिया है, आग का वहाँ पे बारूद फेंक दिया है। फिर अपने मोहसिन सिराजुल हक साहब के, मौलाना समीउल हक साहब के बेटा इसमें शहीद हुआ है, जो सरबराह थे उनकी जमात के। तो मेरे ख्याल में इन्होंने किसी से वफा नहीं की। जिन्होंने इनको पानी पिलाया है, इन्होंने वो हाथ काटे हैं। ये थप्पे हैं, ये दहशत गर्द हैं। इनका कोई दीन से ताल्लुक नहीं है। मैं इन्हें इंसान भी नहीं समझता। इंसान होना एक अशरफ मखलूक का नाम है, जो अशरफुल मखलूक़ात हैं, और ये इंतहाई काबिल नफ़रत एक नाम है जो इन्होंने उठाया है। लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज, हमारे जवान कुर्बानियाँ दे रहे हैं। मैं सलाम करता हूँ उन माओं को जो रोज़ अपने बेटों की लाशें उठा रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के परचम को थामे हुए हैं और इस अज़्म के साथ खड़ी हैं कि हमने फितना अल खवारिज का ख़ात्मा करना है। यकीनन जब ये दिया बुझने लगता है तो आखिरी सांस लेता है। ये इनकी आखिरी हरकतें हैं। सर, ये लाहौर में या जहाँ हम बैठे हुए हैं, इससे कुछ फासले पर जामिया नेमिया भी है। तो जुम्मे के रोज़ आपको याद होगा कि मौलाना नेमी साहब को शहीद कर दिया गया था। जुम्मे की नमाज के फ़ौरन बाद धमाका हुआ था और जुम्मे का ही दिन चुना जाता है अक्सर। ये सर, हमें सबसे पहले अपने लोगों को बताना होगा कि इनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। देखें, जुम्मतुल मुबारक, यानी कि ये हफ्ते के जो 7 दिन होते हैं उसमें ये सरदार दिन है और ये दिन, इसकी अहमियत शरई एतबार से इंतहाई अहम तरीन अहमियत है। ये इंतहाई मुतबर्रिक दिन है। वो कौन, क्या आप समझते हैं कोई कलमा गो है जिसने ये हमला किया है? मैं नहीं समझता ये कलमा गो है। और मेरे जो आपके नाजरीन हैं, मैं उन तक कहूँगा कि खुदा के वास्ते, मेरा दीन कहता है कि एक बेगुनाह इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल। ये अफगानिस्तान से प्रॉक्सीज वगैरह बार बार हमारी अब मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट भी, और फिर वो जो तालिबान लाकर बसाएंगे TTP वाले, जिस पर अब कहा जाता है एक दूसरे को मौजूदा मेरे ख्याल में ये पिछली जो इस्टेब्लिशमेंट थी, ये जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का फैसला था। नहीं, इमरान खान वज़ीर आज़म, इमरान खान का फैसला था, लेकिन उसको मोर सख्त, आपको देखें, ये कौमी सलामती के इशूज़ हैं।
سر یہاں پہ یہ ملک کا معاملہ، آج میں منافقت سے کام لوں گا نا تو میں نے بھی جواب دینا ہے، اپنے اللہ کو بھی میں نے جواب دینا ہے۔ سر یہ کسی ایک کا فیصلہ نہیں تھا، یہ غلط فیصلہ تھا، یہ صحیح فیصلہ تھا، یہ اس وقت کی ریاست کا فیصلہ تھا، اس وقت کے جو ریاستی ستون تھے یہ ان کا فیصلہ تھا، یہ ان کا فیصلہ نہیں تھا۔ پھر یہ بھی آپ کہیں نا، پھر یہ بھی فیصلہ غلط تھا کہ آپ نے ان ظالمان کو سپورٹ کیا افغانستان میں، جو آج انڈیا کی گود میں بیٹھ رہے ہیں۔ یہ سر انڈین ایجنٹ ہیں۔ میں تو کہوں گا کہ یہ سر جو مسجد پہ حملہ کرے کیا وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ سر جو بے گناہ انسان کی جان لے جس کا کوئی تعلق نہ ہو، کیا وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ میرے خیال میں یہ ایک وہ افغانستان میں کی حکومت کی سیکیورٹی کا یہی آپ یہ دیکھیں نا کہ سر یہ پروونس کا معاملہ نہیں ہے، یہ ریاست کی سلامتی کا معاملہ ہے۔ آپ اپنے اداروں کو اسٹرینتھن کریں، آپ اپنی لڑائیاں چھوڑیں، آپ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا چھوڑیں، وگرنہ دیکھیں آج آپ کی مسجدیں محفوظ نہیں ہیں۔ آج دنیا کو کیا پیغام جا رہا ہے؟ آپ کے یہاں چیمپئن ٹرافی ہو رہی ہے، دنیا کے مختلف ٹیمیں یہاں پر آئیں، کیا پیغام دے رہے ہیں آپ دنیا کو؟ سر ہمیں اپنے تمام تر اختلافات بھلا کر خدا کے واسطے، جو لوگ آج صاحب اقتدار ہیں کل نہیں ہوں گے، وہ آج جائیں قبرستان بھرے پڑے ہیں جن کے بغیر، جو سمجھتے تھے کہ ہمارے بغیر وقت کی گھڑی کی سوئیاں رک جاتی ہیں، وقت چلتا رہتا ہے، وہ لوگ آج بے خبر خوف سو رہے ہیں قبرستانوں میں۔ آپ اور میں نے بھی سو جانا ہے، اس ملک نے ہمیشہ رہنا ہے، اس ملک کا سوچیں، ایک اپنی ذات سے باہر نکلیں، اپنا غم غصہ اناد اس کو ختم کریں اور مل کر ان اسلام دشمنوں کا، انسانیت دشمنوں کا، دہشت گردوں کا، فتنہ الخوارج کا مل کر مقابلہ کریں۔ یہ کسی ایک کی بات نہیں ہے، ہم سب نے ایک چیز کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اپنے بچوں تک پہنچانا ہے کہ ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں، نہ یہ مسلمان ہے، بلکہ یہ تو انسان ہی نہیں ہے، مسلمان ہونا تو ایک بہت بڑی بات ہے۔ جی بالکل، الفت مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، جیسا میں نے اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ یہ تو محسن کشی ہے، یعنی اس مدرسے پر حملہ، خودکش حملہ کہ جنہوں نے آپ کو پالا پوسا، اس قابل بنایا، نہ کہیں چلیں ٹھیک ہے جی آپ بعد میں کہیں جی کہ ہم بہت بہادر تھے لیکن آپ کی کو دینی تعلیم دی۔ آپ کے جو پہلے امیر تھے مولا محمد عمر، وہ اسی مدرسہ سے فارغ التحصیل ہوئے۔ حقانی نیٹ ورک کے متعدد رہنما اس مدرسے سے پڑھ کر فارغ التحصیل ہوئے اور کافی قدر کی نگاہ سے دیکھا کرتے تھے جو ان کے آبا تھے، اور ان کی اولادیں کیا کر رہی ہیں، ایک پراکسی کا حصہ بن کر یہاں فتنہ و فساد پیدا کر رہی ہیں۔ ایک بہت بڑا نام تھے مولانا حامد الحق صاحب، ایک دو دفعہ لاہور میں ملاقات بھی ہوئی، ان سے ملاقات کا شرف بھی ملا۔ خان کے وفادار، ایک ایسی آواز کہ جو ہمیشہ ریاست کے مفادات کے لیے اٹھا کرتی تھی۔ افغانستان کو تھوڑا سا اپنی اداؤں پر غور کرنا چاہیے کہ آپ واقعی محسن کشی پر اترے ہوئے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی کہ ہمارے یہاں پر کوئی سرزمین استعمال نہیں ہوتی، لیکن ہماری موجودہ جو سپہ سالار ہیں بار بار تو اس چیز کا آپ کو ہندیہ بھی دے چکے ہیں، آپ کو متنبع بھی کر چکے ہیں، ہماری اسٹیبلشن حکومت پاکستان بار بار کہہ چکی ہے۔ تو آپ ذرا اپنے گرے بانوں میں یہ جو افغانستان والے ہیں ذرا جھانکیں، اور یہ جو ترہم بارڈر پر بھی آپ نے ایک پراپوگنڈا، منفی پراپوگنڈا پاکستان کے خلاف کیا ہوا ہے، اس کو بھی بند ہونا چاہیے، اور افغانستان کے اس پرامن شہریوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ریاست پاکستان نے آپ کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، اور پھر کچھ شرپسند عناصر یہاں کا امن والا ماحول خراب کرنا چاہتے ہیں۔ آپ ان کی پراکسس کا حصہ نہ بنیں، ان کے خلاف آپ سامنے آئیں کہ پاکستان ہمیشہ سے آپ کا محسن رہا ہے، اور اب یہ نوبت آ گئی ہے کہ آپ پراکسس کا حصہ بنیں گے اور محسن کشی پر اتریں گے۔ اور جیسا الفت مغل صاحب نے کہا کہ یہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتے، یہ فتنے فساد شرپسند عناصر جو محسن کش ہیں اور شرپسندی کرتے ہیں۔